सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। अल्लाह अकबर। वो कौन सी जगह है जहां पर इंसान जाकर के गुनाह नहीं करता? मैं समझता हूं कि दो जगह थी जहां इंसान गुनाह से अपने आप को रोक लेता था। एक तो अल्लाह का घर जिसे मस्जिद कहते हैं, और दूसरी बैतुल खला जहां इंसान अपनी हाजत से फारिग होने के लिए जाता था। वो सिर्फ हाजत से फारिग होता था। लेकिन आज की जदीद तहकीक और माहिरीन नफ्सियात के कहने के मुताबिक अब इंसान क़ज़ाए हाजत करते हुए भी गुनाहों के अंदर डूब जाता है। और हम अपनी आंखों से देख रहे हैं कि मस्जिद के अंदर भी अब हम अपने आप को गुनाहों से रोक नहीं पा रहे हैं। मस्जिद के अंदर भी हम गुनाह कर रहे हैं। अल्लाह अकबर। जिस मस्जिद के अंदर हंसना गुनाह था, उस मस्जिद के अंदर गीबत भी हो रही है, उस मस्जिद के अंदर चुगलियां भी हो रही है, उस मस्जिद के अंदर व्हाट्सएप भी चेक हो रहे हैं, उस मस्जिद के अंदर फेसबुक के मैसेजेस के जवाब भी दिए जा रहे हैं। उस मस्जिद के अंदर अल्लाह अकबर क्या नहीं हो रहा है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, बिस्तर पर लेटा हुआ इंसान गुनाहों में डूबा हुआ है। कारों में सफर करने वाला इंसान गुनाहों में डूबा हुआ है। पहाड़ों की बुलंदियों पे जाने वाला इंसान गुनाहों में डूबा हुआ है। तहखानों के अंदर जाने वाला इंसान गुनाहों में डूबा हुआ है। गुनाह गुनाह गुनाह। इंसान को गुनाहों ने अपने लपेट में इस तरीके से ले लिया है। स्कॉलर सोच रहे हैं अब क्या किया जाए कि लोग गुनाहों से बचें। मुफक्किरीन मंसूबा बना रहे हैं कौन सी फिक्र दी जाए लोग गुनाहों से बचें। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, मैं कोई मुफक्किर तो नहीं, मैं कोई अदीब व खतीब तो नहीं, लेकिन एक बात जरूर कहना चाहूंगा, अगर कायनात से गुनाह को खत्म करना है, एक ही उन्वान पर सब लोग मिल करके मेहनत कर लें, इंशाअल्लाह जमाने में वो इनकलाब आएगा कि दुनिया से गुनाहों का खात्मा हो जाएगा। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, बड़ों से हमने सुना है कि लोहे को लोहा काटता है, लोहे को लोहा काटता है। लोहा काटने के लिए लोहे की जरूरत पड़ती है। इंसान गुनाह क्यों करता है? जब उसके दिल में गुनाह की मोहब्बत पैदा होती है तभी तो जा करके वो गुनाह करता है। और जब दिल में गुनाह की मोहब्बत न होगी तो इंसान गुनाह कर ही ना सकेगा। इंसान के दिल में जिना का ख्याल आता है, जिना की मोहब्बत होती है तभी तो वो जिना के अड्डों पे जाता है। उसके दिल में माल से मोहब्बत है तभी तो वो जुओं के अड्डों पे जाता है। उसको अल्लाह अकबर अपने टेंशन को दूर करने के लिए अपनी जान से नाम निहात मोहब्बत है तो गलती करके वो कभी शराब के अड्डों पे जाता है, गलत फहमी की बुनियाद पर। आज अल्लाह अकबर स्कूल और कॉलेजों का निसाब छोड़ करके लोग स्कूलों के अंदर नाजायज ताल्लुकात कायम कर रहे हैं। तालीम से लोगों की तवज्जो हट चुकी है, तरबियत हमारे घरों के अंदर नहीं। ऐसे माहौल में जब गुनाह की मोहब्बत पैदा होती है तब इंसान गुनाह करता है। मगर याद रखो, अगर इसी मोहब्बत के मुकाबले में एक ऐसी मोहब्बत को दुनिया के सामने पेश कर दिया जाए, एक ऐसे प्यार को दुनिया के सामने पेश कर दिया जाए, एक ऐसे इश्क को दुनिया के सामने पेश कर दिया जाए, वो इश्क जो अबू बकर को मिले तो सिद्दीक अकबर बना देता है, वो इश्क जो उमर को मिले तो उमर इब्ने खत्ताब को फारूक आजम बना देता है, वो इश्क जो उस्मान को मिले तो फरिश्ते उससे हया करने लगते हैं, वो इश्क जो अली को मिले वो फातिह खैबर बन जाते हैं, वो इश्क जो बिलाल को मिले वो काबे की छत पे नजर आते हैं, वो इश्क जो सुहैब को मिले वो फरिश्तों के लिए काबिले रश्क नजर आते हैं, वो इश्क जो अबू हुरैरा को मिले कायनात उन पे रश्क करती नजर आती है। मदीने का वो बोरिया नशीन जिसको अबू हुरैरा कहते हैं, इश्क मुस्तफा मिलता है वो किताबों की जीनत बन जाते हैं। वो इश्क मुस्तफा वो इश्क मुस्तफा जो आवारा फिक्र को सिरात मुस्तकीम की राह का मुसाफिर बना देती है, वो इश्क मुस्तफा जो इंसान को इतना बुलंद कर देती है जहां फरिश्तों के पर थकते हैं, आशिक की परवाज वहां तक हुआ करती है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, जहां लोग थक करके बैठ जाते हैं, नाकामियों का गिला करते हैं, आशिक की
شان یہ ہوتی ہے وہ جہاں بیٹھتا ہے وہی منزل بن جایا کرتی ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، مفکر ملت قلندر لاہوری نے جرمن کی خاک چھاننے کے بعد، فرانس اور برطانیہ کی خاک چھاننے کے بعد اور دنیا بھر کا مطالعہ کرنے کے بعد دنیا کو کہا تھا اگر دنیا سے جرائم کا خاتمہ کرنا ہے اور دنیا میں انقلاب برپا کرنا ہے تو لوگوں کو مدینے والے مصطفیٰ کی محبت کا پابند بنا دو۔ اللہ اکبر۔ جب دل عشق مصطفیٰ کے حوالے سے پابند سلاسل ہو جائے گا اور دل کو عشق مصطفیٰ کی زنجیریں جکڑ دے گی تو پھر انسان کبھی آوارہ گردی نہیں کرے گا، اس لیے کہ جس کی نگاہوں میں گنبد خضرا کے مکین کے جلوے بسے ہو وہ کسی لڑکی کے فانی حسن کو کیوں تکے گا؟ جس کے ہاتھوں میں قاسم نعمت کی خیرات ملتی ہو پھر وہ جوؤں کے اڈے پر کیوں جائے گا؟ جس کی آنکھوں میں عشق مصطفیٰ کے دیے جلتے ہو پھر وہ کسی کو لالچ کی نظر سے کیوں دیکھے گا؟ اللہ اکبر۔ جو شراب عشق شراب محبت رسول کے اندر جو مخمور ہو پھر وہ شراب کی بوتلوں کی طرف ہاتھ کیوں بڑھائے گا؟ اقبال اسی لیے تو کہتے ہیں ہو نہ یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو نہ ساقی تو پھر میں بھی نہ ہو، خم بھی نہ ہو، خیمہ افلاک کا استادہ اسی نام سے ہے، بس میں ہستی تپش آمادہ اسی نام سے ہے، قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے۔ اہل علم کی توجہ چاہتا ہوں، اقبال اتنا بڑا مفکر جس کو انگریزوں نے سر کہا، انگریز جس کو سر کہتے ہو وہ کہتے ہیں قوت عشق سے ہر پست کو ایک مخصوص طبقے کو نہیں، صرف عربیوں کو نہیں، صرف اجمیوں کو نہیں، صرف گوروں کو نہیں، صرف کالوں کو نہیں، بلکہ قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں اسم محمد سے اجالا کر دے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ کائنات کو پھر سے اسی تجدید وفا کی طرف لے جانے کی ضرورت ہے جس کو عشق مصطفیٰ کہتے ہیں۔ حضور کی محبتوں نے ماں کے گود کے شرابیوں کو شراب سے نفرت پیدا کر دی تھی۔ حضور علیہ السلام نے پہلے لوگوں کے دل میں اپنی محبت پیدا کی۔ آج کوئی گٹکا کھانا شروع کرے تو باپ بھی اس کا گٹکا نہیں چھڑا پاتا، لیکن جو ماں کی گود سے شراب پیتے تھے انہوں نے شراب چھوڑی کیوں؟ حضور نے پہلے اپنی محبت کا نشہ پلایا اور ایک دن اعلان کر دیا کہ آج کے بعد شراب حرام ہو گئی۔ مورخین لکھتے ہیں جن کے ہاتھ میں شراب کے پیالے تھے انہوں نے پیالے، جن کے منہ میں تھی انہوں نے کلی کر دی، جن کے حلق میں تھی انہوں نے انگلی ڈال کر کے الٹی کر دی، قح کر دیا۔ آخر اچانک شراب سے نفرت کیوں؟ اس لیے کہ لوہے کو لوہا کاٹتا ہے۔ اگر کسی کی محبت جرائم کی طرف لے جاتی ہے تو کسی کی محبت خدا خانے کی طرف بھی لے جا سکتی ہے۔ اگر کسی کی محبت آوارگی کی طرف لے جاتی ہے تو کسی کی محبت آوارگی سے بچا بھی سکتی ہے۔ اگر کسی کی محبت انسان کو درندہ بنا دیتی ہے تو کسی کی محبت درندگی سے نجات دلا کر انسان کو معراج انسانیت تک بھی پہنچا سکتی ہے۔